बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। ये तो खुशनसीबी है आज मेरी और हम सब की कि इस महफिल में हम सब हाजिर हैं। शायद हमारे पास वो अल्फाज भी नहीं हैं और वो आदाब भी नहीं आ सकते कि जिसमें हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस अंदाज में खराज तहसीन खराज अकीदत पेश करें। वो शख्सियत जिसके लिए दुनिया बनाई गई। और आज इस अंदाज में मैं सबसे पहले हुनैर लाखानी साहब को, इनकी वॉइस ऑफ सिंध को जो वॉइस ऑफ मुस्लिम्स भी बन गई है, इंटरफेथ के भी बात कर रही है। और अभी जैसे आमिर भाई ने बताया कि, और मैं भी जानता हूँ, हुसैन भाई भी इन तमाम तकरीबात में, जश्न ईद मिलादुन नबी में बड़ा आगे आगे रहते थे और उनैद भाई ने भी उसको आगे लगा लिया है। और अल्हम्दुलिल्लाह जिस अंदाज से हमारे दीगर मज़ाहिब की लीडरशिप भी यहाँ मौजूद है, पॉलिटिकल पार्टीज़ की लीडरशिप भी यहाँ मौजूद है, हमारे तहरीक इंसाफ के MPA साहिबान और हमारी पार्टी लीडर और हमारी बहनें, हमारी बच्चियाँ, हमारे बच्चे सब यहाँ मौजूद हैं इस पुरनूर महफिल में शामिल होने के लिए। नातें सुनता बहुत हूँ, बड़े गौर से हूँ, कोशिश करता हूँ कि कहीं अदा भी कर ली जाए, लेकिन नाथा नहीं हूँ। एक चंद बातें मैं पहले कहना चाहूँगा कि आज जो इंटरफेथ की बात हो रही है, पाकिस्तान जो वजूद में आया, पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। लेकिन जब वजूद में आ गया तो जब झंडा हमारा बना तो उसमें सफ़ेद हिस्सा माइनॉरिटीज़ के लिए रखा गया कि उनको हक है इस मुल्क में अपनी इबादत का, अपनी जो उनके मजहबी तकरीबात का, उनकी इबादत गाहों की सिक्योरिटी। और उसमें झंडे में देके साबित कर दिया गया कि कभी भी, जब तक इंशाअल्लाह, जब तक ये दुनिया है, जब तक ये इंशाअल्लाह ये माइनॉरिटी के लिए जो हमारे जगह रखी वो कायम रहेगी। लेकिन आज हो क्या रहा है इंडिया में? आज मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है? आज हमारी मसाजिद के साथ क्या हो रहा है? आज हमारी जो मजहबी रसूमात हैं उसमें क्या होता है? मैं समझता हूँ कि हम आज न जाने क्यों इस्लामोफोबिया हो गया है। जो बात हो, अगर खुदा न खास्ता, खुदा न गलत है, बिल्कुल सही फरमाया आमिर भाई ने कि नहीं अलाउ करते हम किसी को कि वो जाए और चर्च में जाके किसी को उसकी जान ले ले। नहीं अलाउ करते, हमारा दीन अलाउ नहीं करता। हम नहीं कहते कि अगर किसी ने इंतहा पसंदी की है तो उसका फैसला रोड पे कर दिया जाए, नहीं, कानून के हवाले होना चाहिए। लेकिन अजीब बात है, अगर कोई शख्स उनका अपना कोई इस किस्म की हरकत करता है, दहशतगर्दी करता है, तो वो इंडिविजुअल कहलाता है कि मिस्टर सो एंड सो ने ये एक्ट कर दिया। सो एंड सो, ज्यादा से ज्यादा कहेंगे सन ऑफ सो एंड सो, बस। यहां अगर कोई मुसलमान, कोई अगर गलत भटका हुआ मुसलमान, कोई इंतहा पसंद, हम इंतहा पसंदी कहते हैं, उसके अंदर लगता है कि पूरी इस मुस्लिम जो है दहशतगर्द है। इस सोच को तब्दील करना पड़ेगा। इंटरफेथ की बात हम करते हैं। हमने बताया कि हमसे ज्यादा, पाकिस्तान से ज्यादा कहां, किस मुल्क में इतनी आजादी होगी? मैं आसान बात अल्फाज में भी समझाना चाहूंगा। मैं तफसीली, चूंकि मैं आलिम नहीं हूं, मैं कोई दीन का शागिर्द नहीं हूं कि मैं कोई बहुत बड़ी बात कर सकूं, तो बड़े लंबे तो अल्फाज में बात करना चाहूंगा, सलीफ अल्फाज के अंदर। कोई हम सुनते हैं, कोई खबर आ जाती है कि किसी खुदा न खास्ता किसी मंदिर पे कुछ हो गया, किसी गिरजा पे कुछ हो गया, किसी दीगर मजहब की किसी इबादत गाह पे कुछ हो गया, हम लरस जाते हैं। क्यों ऐसा होता है? ना हमारे दीन ने इजाजत दी, ना हमारे मुल्क के आईन और कानून ने इजाजत दी। हम आपसे ज्यादा फिक्रमंद हो जाते हैं कि हम आपको जाके रेस्क्यू करें, सपोर्ट करें, आपसे यकजहती करें, जो कि हमारे दीन ने सिखाया, हमारे नबी ने सिखाया, हमारी कुरान और सुन्नत ने हमें ये सिखाया, और उसके लिए हम आगे बढ़ जाते हैं। लेकिन दूसरी जानिब आजकल जो मर्ज लागू हो गया है, इस मर्ज से निजात हासिल करनी पड़ेगी।
یہ جو ویسٹ میں، یورپ میں سب کو اسلاموفوبیا کا مرض لاحق ہو کے جا رہا ہے، میں کہتا ہوں اس کی بھی ویکسین تلاش کر لیجئے آپ لوگ، جیسے کورونا کی ویکسین تلاش کر رہے ہیں، اس کی ویکسین بھی آپ لوگ خود تلاش کیجئے۔ اسلام کو ایک دین، امن کا، آشتی کا، شانتی کا مذہب، اس کو آپ لوگ اگر اس طریقے کی بات کریں گے، سب سے زیادہ اگر آپ سمجھتے ہیں سب سے زیادہ متاثر تو ہم ہیں، سب سے زیادہ متاثر اگر بات کریں اس دہشت گردی کا، اس انتہا پسندی کا، پاکستان میں ہیں ہم۔ 80,000 سے زیادہ ہمارے شہداء نے جانیں قربان کی ہیں، جس کو آپ آج کہتے ہیں کہ یہ اسلامی دہشت گرد ہے۔ ہم نے یہاں ہمارے افواج کے لوگ، ہمارے سیولینز، کون بچا؟ ہمارے مدارس میں کل مدرسے کے اندر بم پھٹ گیا ہے، کبھی ہمارے ڈاکٹرز نہیں بچے، ہمارے پروفیسرز نہیں بچے، ہمارے علماء کرام نہیں بچے، ہمارے اساتذہ نہیں بچے، ہمارے طالب علم کو نہیں چھوڑا کیا۔ مطلب کس کو آپس میں ایک سازش کے تحت ہم نہیں لڑتے، ہمیں لڑوایا جاتا ہے۔ ہماری فوج سے کے مقابلہ نہیں کر سکتا، ہماری قوم سے کے مقابلہ نہیں کر سکتا۔ باہر والا بھول جائے کہ کوئی باہر والا آئے گا اور اس قوم سے لڑ سکے گا۔ بڑی مضبوط قوم ہے، اندر سے ایک دوسرے کو کھوکھلا کرنے کے لیے، اس کے لیے کچھ لوگ، کچھ عاقبت ناندیش لوگ، کچھ عقل کے اندھے، وہ بک جاتے ہیں، جس کی وجہ سے پھر ایک آسان ٹارگٹ، جب گھر کا بھیدی ہو پھر آسان ٹارگٹ مل جاتا ہے۔ تو میں کہنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ اس وطن عزیز میں انٹرفیتھ ہارمنی کے لیے کوئی کسر چھوڑی نہیں جائے گی۔ اور جس انداز سے میرے وزیراعظم، ہمارے وزیراعظم عمران خان صاحب نے تمام اسلامی ممالک کے وزراء اعظم کو خط لکھا ہے، آج یہ وقت ہے کہ ہمیں آگے بڑھ کر بتانا پڑے گا ان تمام سربراہان مملکت کو، جو مسلمان ممالک ہیں، انہیں بتانا پڑے گا، یورپ کو، ویسٹ کو، سب لوگوں کو، کہ ایسا نہیں ہے، آپ جو سوچ رہے ہیں ایسا نہیں ہے۔ اگر یہ بات چلی تو بہت دور تک جائے گی، اس کو کنٹرول کیجئے، ہمارے جذبات سے نہ کھیلیں، چونکہ ہم نہیں چاہتے، اور ہم چاہتے ہیں کہ اس میں انشاءاللہ یہ جو لیڈرشپ کا رول لیا ہے عمران خان صاحب نے، وزیراعظم پاکستان نے ایک لیڈ رول لیا ہے، اور انہوں نے جب بھی موقع ملا ہے انہوں نے انٹرفیتھ ہارمنی کی بات بھی کی ہے اور انہوں نے مسلمز کی بات بھی کی ہے۔ اور الحمدللہ جس انداز سے ہم نے آنے والا ہفتہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طور پر منانے کا فیصلہ کیا ہے، فیڈرل گورنمنٹ نے، وزیراعظم پاکستان نے اناؤنس کرایا 12 ربیع الاول سے 20 ربیع الاول تک انشاءاللہ ہم ہفتہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم منائیں گے۔ اور آپ دیکھیں گے، پوری دنیا دیکھے گی کہ ہم متحد ہیں، اتفاق ہے کہ ہم کسی کو اجازت نہیں دیں گے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بارے میں کچھ بھی غلط لکھنے کا، کہنے کا، بنانے کا، اور جو بھی یہ کرے گا۔ اور یہ چھوٹی بات ہے، فرانسیسی اشیاء کی پابندی چھوٹی بات، ان کا بائیکاٹ چھوٹی بات ہے، اس کے لیے ہم سب اپنی جانیں قربان کر سکتے ہیں، اس کے لیے ہم اپنی جانیں دے سکتے ہیں۔ یہ بھول ہوگی ان لوگوں کی جو شاید، میں کہتا ہوں کہ فرینچ وزیر اعظم کو سوچنا چاہیے کہ تمہارے یہاں کتنے مسلمان ہیں، یورپ میں کتنے مسلمان ہیں، آپ آگ سے کھیل رہے ہو، آگ سے کھیل رہے ہو، آگ پر پیٹرول چھڑک رہے ہو، اگر لگی تو رکے گی نہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ اس کو فوری طور پر، اور آج ہم جو کٹھے ہیں، آج اس سٹیج پہ سب کٹھے ہیں، اس معاملے میں، دین کے معاملے میں، سنت کے معاملے میں، اپنے نبی کے معاملے میں، اپنے قرآن کے معاملے میں، ہم سب ایک ہیں، پوری قوم ایک ہے، ایک آواز۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ملک میں رہنے والے جو ہمارے دیگر مذاہب کے لوگ ہیں، چونکہ ہم بھی ان کے ساتھ، ان کے مذہب میں ساتھ کھڑے ہیں، ہم اس میں کوئی چھیڑ چھاڑ کی اجازت نہیں دیتے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ لوگ بھی ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، یہ لوگ بھی ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، کہ کہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اور پاکستان واحد اسلامک ملک ہے جو نیوکلر پاور ہے، تو پاکستان کے وزیر اعظم کے خط کی اہمیت کو سمجھو، میں کہتا ہوں سمجھو، اور عمران خان کی ذہنیت، کیفیت کو بھی سمجھو۔ وہ جو کہتا ہے وہ کرتا ہے، اور کر گزرتا ہے، یہ سوچ لینا۔ کہ اس لیے میں کہنا چاہتا ہوں کہ میسج جو انہوں نے اسلامی ممالک کو دیا ہے اور انہوں نے بات کی ہے، تو یورپ کے
सरबराहान मुमलिकत को समझना चाहिए, फ्रेंच वज़ीर आज़म को समझाना चाहिए। अक्सर कहीं नॉर्वे में कभी कहीं एक शोशा उठता रहता है कि आग लग गई तो बुझ नहीं पाएगी। और मैं समझता हूँ कि जहाँ तक मेरी पार्टी का ताल्लुक है, हमारा फेथ है कि हमने सबको साथ लेकर चलना है। हमने जो दीगर मज़ाहिब के लोग पाकिस्तान में हैं उनको खुली इजाज़त है भी, मज़ीद उनको हमने किसी किस्म की सरकारी सतह से लेके अवामी सतह तक भी हमने नहीं चाहेंगे कि किसी किस्म की मुश्किल आए। हम एक आइडियल रियासत के तौर पे, मुल्क के तौर पे पाकिस्तान को रखना चाह रहे हैं कि जहाँ खुला हो सबके लिए आज़ादी हो, कोई खौफ ना हो, और इंशाअल्लाह ये हम साबित करेंगे। आखिर में मैं हमेशा बड़े शौक़ से इकबाल अज़ीम साहब की नात बड़े शौक़ से सुनता था, और आज मैं चूँकि इसलिए मैंने कहा, हमें चाहूँगा कि हम लोग साबित करें जिस अंदाज से छेड़खानी की जा रही है, हम बताएं कि हमारा इश्क अपने नबी से कैसा है, हमारी मोहब्बत हमारे नबी से कैसी है, हमारा ताल्लुक़ हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कैसा है। हम इंशाअल्लाह हम सब नातख़्वां भी हैं,